बातें, तस्वीरों के संग आवाजों के रंग, 20 साल की लगन, नक्शे आईनाए फन, पीटीवी का सफर पहुंचा है घर घर। 1974 में पाकिस्तान टेलीविजन के क़याम को 10 साल मुकम्मल हुए। 1975 में पीटीवी अपनी दूसरी दहाई में दाखिल हुआ। नई दहाई के नए सफर में पीटीवी ने नए ख्वाब सजाए हुए थे। 1974 तक पीटीवी के 5 मराकज़ वजूद में आ चुके थे। मुल्क के हर सूबे में पीटीवी का पैगाम एक बड़ी आबादी तक पहुंच रहा था। पीटीवी का सफर पहुंचा है घर घर। पीटीवी की नशरियात अभी ब्लैक एंड वाइट थी। इसके बावजूद प्रोग्रामों का मयार इंतहाई आला था। 1970 की दहाई के वस्त में अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से कराए जाने वाले एक सर्वे के मुताबिक पीटीवी जापान के बाद एशिया का दूसरा बेहतरीन टीवी चैनल था। 1975 से 1979 के दौरान 5 बरसों में पीटीवी ने नए संग मील तय किए। मैंने भी तारीख पढ़ी है। मोहम्मद तुगलक के चचा आप होंगे। या अल्लाह, प्लीज आप लोग लड़े मत। मैं लड़ रहा हूँ? मैं तो खुदा की कसम लिहाज कर जाता हूँ, वरना गुस्सा मुझे भी आता है। तुम समझते क्यों नहीं हो? और हाँ, जूडो भी जानता हूँ मैं। 1974 में लाहौर में दूसरी इस्लामी सरबराह कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा एजाज़ साबित हुआ। इस कॉन्फ्रेंस की सालगिरह के तौर पर 1975 में 19 से 23 फरवरी तक पीटीवी के पहले ड्रामा फेस्टिवल का एहतमाम किया गया। इसे शालामार फेस्टिवल का नाम दिया गया। इस फेस्टिवल में पाकिस्तान समेत 11 मुस्लिम मुल्कों ने हिस्सा लिया। मुख्तलिफ ममालिक से 20 मुबस्सरीन ने भी शिरकत की। मेज़बान मुल्क होने की वजह से पाकिस्तान ने मुकाबले में हिस्सा नहीं लिया। पाकिस्तान समेत तमाम ममालिक के ड्रामे पीटीवी से नशर किए गए। मेहमानों ने लाहौर टेलीविजन स्टेशन का दौरा किया। उन्हें लाहौर शहर के तारीखी मकामात भी दिखाए गए। रात को इशाइये का एहतमाम किया गया। इस्लामी सरबराह कॉन्फ्रेंस की पहली सालगिरह के दिन 22 फरवरी 1975 को लाहौर में एक यादगार तकरीब मुनक़िद की गई। 8 रुकनी बैनुल-अक़वामी ज्यूरी ने इन ड्रामों को इनामात देने का ऐलान किया। ज्यूरी के इजलास की सदारत पीटीवी की सीनियर प्रोड्यूसर शीरी अजीम मरहूमा ने की। First prize, Golden Shalimar Trophy to Egypt for Lazzatus Sidq. Second prize, the Silver Shalimar Trophy to Qatar for The Joyless Sail. Third prize, the Bronze Shalimar Trophy to Jordan for Imrat. 1975 में टीएनटी डिपार्टमेंट ने कराची से पेशावर तक माइक्रोवेव लिंक कायम कर दिया, लेकिन अभी कोयटा मरकज कौमी नशरियाती राब्ते से मुंसलिक न था। 15 मार्च को मलाइशिया की दारुल हुकूमत कुआलालंपुर में तीसरे वर्ल्ड कप हॉकी टूर्नामेंट का फाइनल 2 रिवायती हरीफों पाकिस्तान और भारत के दरमियान खेला गया। ये पहला मौका था जब सिवाय कोयटा के पीटीवी के 4 मराकज़ पहली मर्तबा बराह रास्त बैरूनी नशरियात देख रहे थे। 23 मार्च 1975 को लाहौर के करीब शिजा आबाद में पीटीवी के छठे बूस्टर का इफ्तिताह हुआ। 12 जुलाई को जद्दा में होने वाली इस्लामी वज़राए खारिजा की छठी कॉन्फ्रेंस की खुसूसी रिपोर्ट भी मवासलाती सैयारे के जरिए बराह रास्त टेलीकास्ट की गई। दिसंबर 1972 के बाद अगस्त 1975 में पीटीवी ने दूसरा जश्न तमसील मुनक़िद किया। इस मुकाबले में हर मरकज से 2-2 ड्रामे पेश किए गए। इस मुकाबले की अहम खूबी कोयटा और पेशावर मराकज़ की शिरकत थी, क्योंकि इन्हें कायम हुए चंद माह हुए थे। 27 अगस्त को पीटीवी से बराह रास्त दिखाई जाने वाली एक खुसूसी तकरीब में नताइज का ऐलान किया गया। ज्यूरी में सफदर मीर, ख्वाजा शाहिद हुसैन, जिया मोहिउद्दीन, मिसेस नसरीन अजहर और आगा नासिर शामिल थे। बेहतरीन प्रोड्यूसर तारिक सईद, ड्रामा पागल, पेशावर मरकज।
खाएगा? देख, चावल है, खाएगा? ले, ले ले। बेहतरीन ड्रामा निगार हसीना मोइन, ड्रामा संसार, कराची मरकज। लोग इस बात पर हैरत का इजहार कर रहे थे कि बेगम शाहाब अहमद, जिनकी शादी को मुश्किल से 1 साल हुआ है, एक 6 साला बच्ची की मां है। दूसरी तरफ यह बात भी वसूख से कही जा रही थी कि मिसेस शाहाब की यह पहली शादी है। बच्ची के माजी के बारे में लोग हैरत अंगेज तौर पर लाइल्म थे। बेहतरीन अदाकार समद खान, ड्रामा पागल, पेशावर मरकज। नाचेगा ना शेरे? नाचेगा, नाचेगा। बेहतरीन अदाकारा साहिरा काज़मी, ड्रामा संसार, कराची मरकज। डूबने के बाद जी, मैं अंदर आ जाऊं? बहुत देर हो गई है। खुसूसी नाम बराए अदाकारी मोहम्मद अयूब खान, ड्रामा सोने की चिड़िया, लाहौर मरकज। कौन बिल्ला? हाय हाय हाय, कुर्बान जाऊं तेरी मासूमियत पे। अबे बिल्ले को नहीं जानता? वो देख, वो पेशावर मरकज ने 2 इनामात लेकर सबको हैरान कर दिया। बेहतरीन अदाकार समद खान बाकायदा अदाकार ना थे, बल्कि वो टीवी में फिल्म एडिटर थे और आज भी वो इसी शोबे से मुताल्लिक हैं। इसी साल सितंबर के महीने में लाहौर में पीटीवी राइटर्स कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की गई। लाहौर की पीटीवी राइटर्स कॉन्फ्रेंस में मुताल्लिका मसाइल पर बड़ी तफसील से गौर खौस किया गया। ईटीवी यानी एजुकेशनल टेलीविजन ने अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी और दीगर इदारों के ताउन से 1973 ही में आजमाइशी प्रोग्राम का आगाज कर दिया। 13 अक्टूबर 1975 को उस वक्त के वफाकी वजीर तालीम ने पीटीवी के ईटीवी डिवीजन के तहत AFL यानी एडल्ट फंक्शनल लिटरेसी यानी तालीम बालिगा के पायलट मंसूबे का इफ्तिताह किया। इस मंसूबे के तहत 25,000 बालिगों को 6 महीने के कोर्स के जरिए खानदा बनाना था। तालीम बालिगा के लिए आधे घंटे दौरानिए के कुल 156 प्रोग्राम बड़ी मेहनत के बाद तैयार किए गए। इस मंसूबे में अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेली इदारे यूनिसेफ ने भी माली इमदाद फराहम की। ये मंसूबा एक बड़ी तालीमी तहरीक की जानिब पहला कदम था। मुल्क के 4 टेलीविजन स्टेशंस के दरमियान कौमी नशरियाती राब्ते के क़याम के बाद एक ही मरकज से खबरें पेश करना आसान हो गया। इसलिए 1975 में रावलपिंडी इस्लामाबाद मरकज में NNB यानी नेशनल न्यूज ब्यूरो कायम किया गया। मुस्लिहुद्दीन मरहूम इसके पहले कंट्रोलर मुकर्रर किए गए। उन्नीस 1975 ही में पाकिस्तान टेलीविजन के कोयटा और पेशावर के मराकज में यूनियंस रजिस्टर हुई। ये अगस्त 1975 की एक शाम थी। कराची सेंटर के मौजूदा जनरल मैनेजर अब्दुल करीम बलोच सदर के इलाके से गुजरते हुए एक ऐसे ही नीलाम घर पर रुके। इन्हें कीमत के बजाय सवालात के जरिए नीलाम घर का ख्याल आया। यही ख्याल प्रोग्राम नीलाम घर का मुहर्रिक बना। वो कौन सा शायर तिब के अलावा नुजूम पर भी उबूर रखता था? मोमिन खान मोमिन। मोमिन खान मोमिन। 4 नवंबर 1975 कराची सेंटर से नीलाम घर का आगाज है। ये पाकिस्तान टेलीविजन की तारीख में तवील तरीन अरसे तक जारी रहने वाला शो है। इसके पहले प्रोड्यूसर आरिफ राना थे। उन्होंने बुनियादी ख्याल को अमली प्रोग्राम बनाने में बड़ी मेहनत की। नीलाम घर ने पीटीवी को नई राहें दिखाई। पीटीवी को आमदनी में इजाफे का एक नया जरिया मिला।
اس سلسلے میں پی ٹی وی سیلز کے کارکنوں کی شب و روز محنت کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ نیلام گھر کو میں ایک عوامی پروگرام کہتا ہوں، اس لیے کہ اس میں ہر مکتب فکر کے لوگ آتے ہیں، اس میں جھونپڑی کا مزدور بھی آتا ہے۔ میں کہا کرتا ہوں کہ میرا یہ پروگرام جو ہے یہ اللہ کے فضل و کرم سے مزدور کی جھونپڑی سے لے کے ایوان صدر تک دیکھا جاتا ہے۔ تو عوامی پروگرام ہے، اس کے ذریعے لوگوں تک علم بھی پہنچایا گیا، اطلاعات بھی پہنچائی گئی، لوگوں نے اس پروگرام میں اپنے ملک کی اعلیٰ مختلف فیلڈز کی اعلیٰ شخصیات سے تعارف بھی کیا، لوگوں تک بہت سے انعامات بھی پہنچے۔ 1975 میں پی ٹی وی سے کئی اور مقبول پروگرام پیش کیے گئے۔ نئی پرانی ایک کہانی، یہ بچوں کا کریز تھا۔ اس پروگرام کے ذریعے بین الاقوامی ادب سے دلچسپ کہانیوں کو اردو میں منتقل کیا گیا۔ اس سیریز کو منیزہ ہاشمی نے پیش کیا۔ اس کی مصنفہ کشور ناہید تھیں۔ سہیل رانا نے سنگ سنگ چلنے کے بعد بچوں کو موسیقی کی تعلیم دینے کے لیے 7 سروں کی دنیا کا آغاز کیا۔ حسینہ معین نے بچوں کے لیے اپنا پہلا سیریل رومی تحریر کیا۔ بہت مزے کا ہے، واہ واہ۔ رومی کوئی آ رہا ہے، جلدی سے آنکھیں بند کر لو۔ کوئٹہ سے ناہیدہ صفدر نے الف بے جیم پیش کیا۔ 1975 میں لاہور میں بچوں کے لیے پی ٹی وی نے پہلی کارٹون فلم جھوٹا الو بنائی۔ ضیاء محی الدین ضیاء کے ساتھ لے کر حاضر ہوئے۔ یہ پروگرام کسی ایک موضوع پر پیش کیا جاتا تھا، اسے قاسم جلالی نے پروڈیوس کیا۔ اطہر شاہ خان نے انتظار فرمائیے کے ذریعے اپنا مشہور کردار جیدی متعارف کروایا۔ بیٹھا ہوا کھاتا رہتا ہے حرام۔ ارے رہنے دے، کیا کھاتا رہتا ہوں میں، ملتا کیا ہے اس دفتر میں؟ صبح مجھے بریکنگ فاسٹ صحیح نہیں ملا، نو بٹر سلائس، نو انڈاز، اونلی 1 کپ آف ٹھنڈی ٹھار چائے اینڈ 2 پاپاز۔ جب کراچی مجھے بلایا گیا تو مجھے تلاش تھی ایک بہت ہی احمق کردار کی، بہت احمق چاہیے تھا مجھے اس کے لیے، تو بڑی دیر تلاش کیا، کوئی نہیں ملا، تو آخر کار وہ پھر مجھے آئینے کے سامنے مل گیا۔ رقص کا پروگرام پائل امیر امام نے شروع کیا۔ ناہید صدیقی رقاصہ تھیں۔ اس پروگرام میں آواز ضیاء محی الدین کی تھی۔ اختر وقار عظیم نے اقبال بانو کا پروگرام غزل اس نے چھیڑی پیش کیا۔ میزبان حمایت علی شائق تھے۔ یہ کیسا قدم اٹھانے لگے لوگ اپنے دیے جلانے لگے۔ موضوع سفر پی ٹی وی کا ایک یادگار سلسلہ تھا۔ اس کا موضوع پاکستان کا کلچر تھا۔ 90 منٹ دورانیے کے اس پروگرام میں ملک کے مشہور دانشور لیکچر دیتے تھے۔ اس پروگرام میں ڈاکٹر نبی بخش بلوچ، فیض احمد فیض اور پروفیسر کرار حسین نے الگ الگ توسیعی لیکچر دیے۔ اقتدار میں آ جائے گا، جس کی بات نہیں مانی جائے وہ اپنی بات کہتا رہے گا۔ صاحب، جہاں اختلاف عقائد کی بنیاد پر ہو وہاں اختلاف ضروری ہے، تضاد بھی ضروری ہے۔ درست ہے، عقائد کی بنیاد پہ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے یہاں اس کلچر کو اپنانا بھی مشکل ظاہر ہے۔ اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہم ایک لحاظ سے، چونکہ ہمارے یہاں عقائد کا اختلاف نہیں ہے، جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ بنیادی عقائد میں کوئی اختلاف ہمارے یہاں موجود نہیں ہے۔ جھوک سیال کے ذریعے پنجاب کے جاگیردارانہ ماحول کی بڑے مؤثر انداز میں عکاسی کی گئی۔ اس کی مجموعی طور پر 27 قسطیں نشر کی گئیں۔ اس قدر ٹھوس گواہوں کے باوجود پیر عدالت حسین کو بری کر دیا جائے۔
सरासर ज्यादती है, जुल्म है। सिर्फ एक सवाल इस सारी ज्यादती और जुल्म की तलाफी कर सकता है। क्या सवाल? कि दादुआना से उठाकर नूरा को सबसे पहले कहां ले जाया गया और किसके कदमों में फेंका गया? मगर ये सवाल आपने पूछा तो था। पूछा था, मगर इसका सही जवाब सिर्फ नूरा ही दे सकती है। ये यावर हयात ने तख्लीक किया। हिंदुस्तान में अहद सलातीन के उरूज ज़वाल को तारीखी ड्रामों के सिलसिले आखिरी शब में मौजू बनाया गया। डायरेक्शन मोहम्मद निसार हुसैन की थी और इसे सफदर मीर ने तख्लीक किया। मुतकब्बिर है, इसके बावजूद इससे पूछना जरूरी है। मैं इसीलिए यहाँ तक आया हूँ। सुल्तान मुअज्जम, रास्ते भर मैं इसको समझाता रहा, लेकिन ये अपने इनकार पर कायम है। फिर भी पूछना जरूरी है, अतमाम हुज्जत के लिए ही सही। इन ड्रामों में जो बुनियादी बात मैंने कोशिश की करने की वो ये थी कि जो अंदरूनी तजादात थे पाकिस्तान अपना हिंदुस्तान के उस ज़माने के मुआशरे में, और ख़ास तौर से जो मुसलमानों का मुआशरा था और मुसलमानों का जो सियासी ढांचा था उस ज़माने का, उसमें जो तजादात थे उनको पेश करने की कोशिश की गई। कमर आफ्ताब अहमद की मशहूर सीरीज जिंदगी ए जिंदगी टीवी ड्रामों 1975 में पीटीवी ने अपनी पहली रंगीन दस्तावेजी फिल्म तख्लीक की। इसका नाम लाइफ इन स्टोन्स था। इस फिल्म में महात्मा बुद्ध की तालीमात और जिंदगी को इन संगी मुजस्समों और तराशी हुई तख्तियों के जरिए बयान किया गया जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ म्यूजियम्स में महफूज हैं। इसका स्क्रिप्ट साबिक वजीर राजा त्रिदेव रॉय ने लिखा, अक्कासी शाह आलम की थी और प्रोड्यूसर उबैदुल्ला बेग थे। 1975 के अवाखिर में हालात हाजरा का एक 15 रोजा प्रोग्राम एनकाउंटर शुरू किया गया। इसमें बैनुल अक़वामी मसाइल पर माहिरीन को इजहार ख्याल की दावत दी जाती थी। इस सिलसिले के इब्तिदाई चंद प्रोग्रामों की कंपेयरिंग मौजूदा वजीर आज़म पाकिस्तान मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने भी की। 1975 में पीटीवी ने एक और बैनुल अक़वामी अवार्ड हासिल किया। शहजाद खलील मरहूम की तख्लीक करदा प्रोग्राम रूहे मालकोस को 9वें हॉलीवुड फेस्टिवल ऑफ वर्ल्ड टेलीविजन ने बेहतरीन प्रोग्राम करार दिया। 1976 पीटीवी की तारीख में खुसूसी अहमियत का हामिल है। 20 दिसंबर को रंगीन नशरियात के आगाज से पीटीवी एक नए अहद में दाखिल हुआ। पहले दिन 3 रंगीन प्रोग्राम दिखाए गए जो ये थे: बच्चों का प्रोग्राम सोना देस, अंग्रेजी फिल्म आर्नी और अशफाक अहमद की मशहूर सीरीज एक मोहब्बत 100 अफसाने के सिलसिले का ड्रामा फूल वालों की सैर। इंसान चाहे तो झूठे मुर्शिद से भी इरफान हासिल कर लेता है। क़िबले की ठीक सिमत का पता न भी चले तो नमाज हो जाती है। प्रोफेसर मदनी स्पीकिंग। ये यूनिवर्सिटी है सर, कोई पॉलिटिकल अखाड़ा नहीं। जिस तरह शराब पीकर कोई मस्जिद में नहीं जा सकता, उसी तरह हथियार उठाकर कोई यूनिवर्सिटी में नहीं आ सकता। ये इसके तकद्दुस के खिलाफ है, इसकी असमत के खिलाफ। पहला रंगीन नगमा रफीक वड़ाइश ने नाहिद अख्तर की आवाज में पेश किया। 1976 के दौरान मुल्क में 2 नए बूस्टर्स लगाए गए। टेलीविजन बूस्टर्स की तनसीब एक दिक्कत तलब और सब्र आज़मा काम है। बूस्टर्स आमतौर पर आबादी से दूर इलाकों और बुलंद मकामात पर नस्ब किए जाते हैं। अक्सर मकामात पर तो पहुंचने के लिए सड़क भी मौजूद नहीं होती। यहाँ पीटीवी के इंजीनियर्स और हुनरमंद मौसम की चीरा दस्तियों से बेनियाज पीटीवी की नशरियात नामसाइद हालात में अपने घरों से दूर बेहतर तौर पर पहुंचाने के लिए हरदम कोशा रहते हैं। उन्नीस 1976 को अक़वाम मुत्तहिदा ने ख़वातीन के साल के तौर पर मनाया। इसकी अक्कासी उस दौर के पीटीवी प्रोग्रामों से भी होती है। हवा के नाम
پی ٹی وی کا خصوصی سیریل تھا. اس کے زیادہ تر ڈرامے بانو قدسیہ نے تحریر کیے. اس کے پروڈیوسر غفران امتیازی اور ساحرہ کاظمی تھے. مگر یہ بتاؤ کہ جناب آج کالج کیوں نہیں گئی؟ موڈ نہیں بنا. موڈ نہیں بنا؟ واہ واہ، کیا موڈ پایا جناب نے. عرفان یہاں سے اٹھو اٹھو. حضرت داغ جہاں بیٹھ گئے. لاہور سے 8 جولائی کو نوید شہزاد نے بچوں کے لیے ایک دلچسپ کوئز پروگرام 1/3 شروع کیا. پشاور کے پروگرام سعدیہ کے ساتھی نے بھی مقبولیت حاصل کی. 14 جون 1976 کو فلمی نغموں پر مشتمل پروگرام گیت مالا شروع کیا گیا. اسے عوام نے بہت پسند کیا. یہ پروگرام 15 روزہ تھا. چاند کو چاند نہ کہتا، تیرا چہرہ کہتا. خواجہ نجم الحسن کے پیش کردہ پاپولر میوزک کے پروگرام عالمگیر شو نے بھی بڑی مقبولیت حاصل کی. عالمگیر شو کے کئی نغمے آج بھی عالمگیر کی پہچان بنے ہوئے ہیں. راہیں ہمیں اب جو کہے، راہوں کی باہوں کو چھوڑ چھوڑ چلی. دنیا پاکستان اپنے دور کا انتہائی دلچسپ اور معلوماتی پروگرام تھا. اس میں اعداد و شمار کے ذریعے بتایا جاتا تھا کہ پاکستان دنیا کے مقابل مختلف شعبوں میں کیا مقام رکھتا ہے. اس کے میزبان فرحات زیدی تھے اور ماہر کی حیثیت میں جمیل الدین عالی شریک ہوئے تھے. اس پروگرام کو تاجدار عادل نے پیش کیا. 1976 قائد اعظم کی 100 سالہ تقریبات کا سال تھا. پی ٹی وی نے اس موقع پر خصوصی پروگرام پیش کیے. ملک کی تمام جامعات کے درمیان کوئز مقابلہ منزل بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی تھا. یہ 14 اگست کو شروع ہو کر قائد اعظم کے یوم پیدائش 25 دسمبر پر اختتام کو پہنچا. 1976 میں ڈرامے کے شائقین شمع کے پروانے بنے رہے. اے آر خاتون کے اس مشہور ناول کو فاطمہ سریا بجیا نے ڈرامے کا روپ دیا. قاسم جلالی اس کے پروڈیوسر تھے. لو شمع کیک کھاؤ. 10 11 12 آج 13واں دن ہے. طاہر بھائی کیا 13 برس بھی یوں ہی گزر جائیں گے؟ راولپنڈی اسلام آباد سے سیریز سو ہے یہ بھی آدمی بڑی توجہ سے دیکھی گئی. غفران امتیازی اور اعظم خورشید نے اس پر بڑی محنت کی. تجرباتی طور پر اس کے چند کھیل فلم پر بھی تیار کیے گئے. کیا بات ہے بیٹی؟ پیاس لگی ہے ماں. بیٹی گلاس جب پاس کر سو جا کرو. اچھا. ایک تھا گاؤں پشاور ٹیلی ویژن کا پہلا ڈرامہ سیریل تھا. فہمیدہ اختر کی اس کہانی کی ڈرامائی تشکیل جوہر میر نے کی. اس کی ہدایات عتیق احمد نے دی. یہ پشاور سینٹر کا بڑی منزل کی طرف پہلا قدم تھا. ہم جو کام کرتے تھے اور موسٹلی جو ہمارے پروڈیوسر صاحبان دوستوں نے کیا کام، لکھنے والوں نے، ایکٹرز ایکٹریسز نے، وہ یہ کام ہوتا تھا کہ جسٹ ٹو پروو تھنگس ٹو آور سیلوز کہ جب ہمیں چیلنج ملا تو کیا ہم ڈڈ وی کم اپ، کیا ہم کر سکتے تھے اس چیلنج کو ایکسیپٹ. تو یہ سکن ڈیپ پیورائل سلی سطحی قسم کی باتیں ہمارے اسٹیشن سے بہت کم ہوئی ہیں. جو ڈرامہ ہم نے کیا ہے، جو مسئلہ ہم نے ڈسکس کیا ہے، اس کی سوشل، اکنامک، پولیٹیکل، مورل، کلچرل ریلیونس جو تھی وہ بڑی زیادہ ضروری ہوتی تھی. 1976 کے آخر میں تاریخی ڈرامہ سیریز تعبیر کا آغاز ہوا. اس سیریز میں ممتاز شاعر، ڈرامہ نگار اور نقاد سلیم احمد مرحوم نے ہماری تحریک آزادی کا احاطہ کیا. 17 قسطوں پر مبنی اس مارکت الآراء سیریز کے پروڈیوسر محسن علی تھے. لوگ بہت دنوں تک اس نام کو یاد رکھیں گے. لاہور مرکز کے ایک محبت 100 افسانے کا شمار ٹی وی کلاسک میں کیا جاتا ہے. اس میں محبت کو مرکز بنا کر اشفاق احمد نے لازوال کہانیاں تخلیق کی. اس سیریز نے نہ صرف اردو ڈرامے کے وقار میں اضافہ کیا بلکہ اس کے ذریعے عوام کے ذوق و شوق کو بھی وسعت ملی. اس کے پروڈیوسر محمد نثار حسین تھے. آپ خود ہی ڈالیے بابو، کھلا ہے، آسان ہے. او میاں، او بھائی، اپنے پیسے تو لیتے جاؤ. او مسٹر، دیکھیے، اس سیریز کو جب ہم نے ٹیلی ویژن پہ پیش کیا تو اسے لوگوں نے بہت پسند کیا، باوجود اس کے کہ یہ بلیک اینڈ وائٹ کا زمانہ تھا. لیکن اس کے موضوعات میں کچھ ایسا تنوع تھا
کہ دیکھنے والے ناظرین اس کا انتظار کرتے تھے، اور چونکہ انسان کا تعلق ازل سے محبت کے ساتھ اس کے مختلف شبیہوں میں اور مختلف روپوں میں ہے، اس لیے اس سیریز کو کافی، میں سمجھتا ہوں، اس لیے نہیں کہ یہ میری سیریز تھی، لیکن جہاں تک ناظرین کے رد عمل کا تعلق ہے، اسے بہت پسند کیا گیا۔ اسلامی سربراہ کانفرنس کی دوسری سالگرہ کے موقع پر پی ٹی وی نے دوسرے انٹرنیشنل فیسٹیول کا اہتمام کیا۔ اس سال دستاویزی فلموں کے درمیان مقابلہ ہوا۔ جوری نے پاکستان کی دستاویزی فلم لیکس آف سندھ کو پہلا انعام دیا۔ اس کے پروڈیوسر عبید اللہ بیگ تھے، لیکن میزبان ہونے کے ناطے پاکستان مقابلے سے دستبردار ہو گیا۔ اس طرح اول انعام ایران کی دستاویزی فلم نے حاصل کیا۔ By the presence in our midst of distinguished delegates and observers from brotherly Muslim countries and different parts of Pakistan who have graced this occasion with their presence. 1976 میں پی ٹی وی نے 2 انٹرنیشنل ایوارڈز حاصل کیے۔ علی بابا کی تحریر کردہ ڈرامے ڈنگی منج دریا کو مئی جون میں منعقدہ پری جینیسس میں تیسرے انعام کا حقدار قرار دیا گیا۔ یہ پہلا موقع تھا جب کسی علاقائی زبان میں تیار کیے ہوئے پروگرام کو بین الاقوامی اعزاز ملا۔ چالاک ٹھڈوں دے تو ہاں ہی وٹ یہ کھگل ونی جوڑے کے کھارا تا خوش تھی ویندی۔ اس کے پروڈیوسر ہارون رند تھے۔ اس ڈرامے کو پریکس جینیس انٹرنیشنل ایوارڈ میں 3rd پوزیشن ملی۔ پوزیشن اور اعزاز تو ڈراموں کو ملتے رہتے ہیں، پروگراموں کو، لیکن اس کی بڑی خوبی اور بڑا اعزاز یہ تھا کہ اس ڈرامے کے مسودے پہ سندھ اسمبلی نے اپنے اکارڈ میں ترمیم کی، ایکٹ میں ترمیم کی۔ دنیا کے چند ایسے پروگرام ہیں جس کے مسودوں کی بنیاد پہ وہاں کے ہاؤسز اپنے اکارڈ میں ترمیم کرتے ہیں، اور اس ڈرامے کو بھی یہ اعزاز حاصل ہوا ہے۔ شیریں عظیم مرحومہ کے پروگرام پائل کو سابق چیکوسلوواکیہ کے گولڈن پریگ فیسٹیول میں اسپیشل ایوارڈ ملا۔ 1977 ملک میں دوسرے عام انتخابات کا سال تھا۔ پی ٹی وی نے اس موقع پر بھی اپنی قومی ذمہ داری کو محسوس کیا۔ کوئٹہ اور راولپنڈی اسلام آباد کے درمیان رابطہ قائم کرنے کے لیے کوئٹہ کے قریب لگ پاس میں ٹرانسمیٹر نصب کیا گیا، جس کا افتتاح قومی اسمبلی کے انتخابات سے 5 روز پہلے ہوا۔ الیکشن کی نشریات کو وسعت دینے کے لیے الیکشن سے 2 روز پہلے ساہیوال بوسٹر کا افتتاح کیا گیا۔ قومی اسمبلی کے انتخابات 7 مارچ کو ہوئے۔ صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات کا انعقاد 10 مارچ کو کیا گیا۔ پی ٹی وی کے تمام مراکز میں شہری انتخابات سجائے گئے۔ ان کی سج دھج دیکھنے سے تعلق رکھتی تھی۔ جولائی 1977 میں ملک میں ایک بار پھر مارشل لاء نافذ کر دیا گیا۔ ملک میں یہ تبدیلی ٹی وی اسکرین پر بھی اثر انداز ہونا شروع ہو گئی۔ ء میں ملک میں مارشل لاء اپنی جڑیں مضبوط کر رہا تھا۔ مارشل لاء حکومت نے نئی پالیسی کے تحت پروگراموں میں بنیادی تبدیلیاں کی۔ ادھر ٹی وی کے کارکنوں نے 1976 کے معاہدے کے نفاذ کے سلسلے میں اپنے مطالبات کے حق میں 16 فروری کو ہڑتال کر دی۔ بہت سے کارکن گرفتار کر لیے گئے۔ ملٹری کورٹ نے پی ٹی وی کے کارکنوں کو سزا سنائی۔ 100 سے زائد ملازمین ملازمت سے برطرف کر دیے گئے۔ یوں پی ٹی وی کے کارکنوں نے جمہوریت کی متلاشی قوم کے ساتھ خود بھی دکھوں کی کڑی دھوپ میں سفر کیا۔ 6 جون کو صوبہ سندھ کے مقام نورپور میں پی ٹی وی کے نئے ری براڈ کاسٹ سینٹر نے کام شروع کیا۔ 1978 کے سال میں طنزیہ و مزاحیہ خاکوں پر مبنی پروگرام ایسا بھی ہوتا ہے کوئٹہ سینٹر کو متعارف کرانے کا سبب بنا۔ اسے زیب شاہد نے پروڈیوس کیا۔ آفتاب خواجہ اس ٹیم کے اہم رکن تھے۔ ایسا بھی ہوتا کے حوالے سے جب بات ہوتی ہے تو میں یہ کہوں گا کہ کوئٹہ ٹی وی کی شناخت جو تھی وہ ایسا بھی ہوتا سے شروع ہوئی۔ اس سے پہلے ہم پروگرام کرتے رہے کوئٹہ ٹی وی سے، لیکن ہمیں صحیح معنوں میں پورے پاکستان میں جو شناخت ملی یا تعارف ہوا ہمارا، وہ ایسا بھی ہوتا سے ہوا۔ 1978 میں وفاقی ٹی وی کمپلیکس کی پہلی عمارت مکمل ہوئی، چنانچہ راولپنڈی کے علاقے لال ازار سے پی ٹی وی کے صدر دفاتر کو اس نو تعمیر شدہ عمارت میں منتقل کر دیا گیا۔ 1978 کے اواخر میں
भारत की क्रिकेट टीम 23 बरस के तवील अरसे बाद पाकिस्तान के दौरे पर आई है। ये मैच देखने के लिए अवाम में जबरदस्त जोश व खरोश पाया जाता था। यही वजह है कि बेशुमार नए टीवी सेट्स खरीदे गए। पाकिस्तान टेलीविज़न की जो अब कवरेज है वो बहुत अच्छी है, क्योंकि क्रिकेट में ख़ास तौर जो मैंने देखी थी, एक ऑस्ट्रेलिया चैनल 9 की जो थी वो सबसे अच्छी थी, मगर उसको कंपेयर करते हुए मैं यही कहूँगा कि पाकिस्तान की जो इस वक्त कवरेज है ख़ास तौर क्रिकेट में बहुत अच्छी है, क्योंकि या तो हमारे कैमरामैन जो हैं उनको क्रिकेट की समझ है और क्रिकेट खेले हुए हैं, क्योंकि कभी भी मैंने ये नहीं देखा कि कोई भी शॉट्स और अगर कोई बैट्समैन आउट हुआ हो और वो कैच ना किया हो। बाय द वे, आज आप दोपहर को कहाँ गई थी? यहाँ एक अखबार का रिपोर्टर आया था जो आपसे बात करना चाहता था, आपकी तस्वीरें खींचना चाहता था। मैं नाहिद के साथ बाहर गई थी। ग़ालिबन अब तक आपको इस बात का एहसास नहीं हुआ है, इसलिए आज साफ साफ बता रहा हूँ कि मुझे आपका नाहिद के साथ कहीं आना जाना पसंद नहीं है। आप टाइम मीटर नोट करें, ठीक है? राइट, यस सर। आप प्लेस मीटर से ना सिम्ट नोट करें। जैसे सर जी, ये लीजिए जी। आप ब्रेन मीटर से ना ख्यालात नोट करें, समझ गए? कुकी, आप जल्दी से हेडफोन पहनिए। अब बेटा आप साउंड मीटर कंट्रोल करें। 1978 के दौरान हालात हाजरा के कई नए प्रोग्राम शुरू किए गए, जिनमें पस मंजर, सरसब्ज, हमारी मईशत, देखा सुना, तज्जिया, बखिदमत जनाब और ये मिट्टी ज़रखेज़ है शामिल थे। कराची से शफी अहमद कादरी ने बच्चों की ज़हानत जांचने के लिए ज़हानत के उन्वान से एक मुनफरिद मालूमाती प्रोग्राम शुरू किया। इसकी कॉन्पेयर खुशबख्त आलिया थी। 1978 में ख्वाजा नजमुल हसन ने लाहौर मरकज से दास्तान गो के उन्वान से एक मयारी अदबी प्रोग्राम शुरू किया। इसकी कॉम्पेयरिंग यूसुफ कामरान करते थे। 7वां दिन एक तजुर्बाती प्रोग्राम जिसे शहजाद खलील पेश करते थे। मूसीकी के प्रोग्राम नैरंग में नाहिद न्याजी और मुस्लिउद्दीन अपने फन का मुजाहिरा करते थे। इसकी प्रोड्यूसर सूफिया लतीफी थी। कोयटा टेलीविजन के क़याम को ज्यादा अरसा नहीं गुजरा था। अभी इसका राब्ता माइक्रोवेव लिंक से भी नहीं था। ऐसे में कोयटा ने अपनी पहली सीरीज माँ के उन्वान से पेश की। ये कोयटा की ड्रामे में इब्तिदा थी। माँ सीरीज़ 13 एपिसोड का था और हर एपिसोड में इत्तेफाक से मैंने ही माँ का रोल अदा किया। तो जब हमने ये प्लान किया तो आफ्ताब ख्वाजा से हमारे सीनियर आर्टिस्ट ने पूछा गया कि माँ सीरीज़ के लिए तो 13 माओं की ज़रूरत होगी, तो कहाँ से लाएंगे? तो मेरे लिए ये बड़े अच्छा कमेंट उन्होंने दिया, कहने लगे कि पहला एपिसोड अज़रा आफ्ताब कर लेंगी, दूसरा उन्हें थोड़ा सा गेटअप दे के कर लेंगे, तीसरा थोड़ा सा मज़ीद गेटअप दे लेंगे। तो ये मेरे लिए ऑनर की बात है। कराची से इशरत अंसारी ने आप गीने शुरू करके आप गीने को ठेस न लगने दी। तारीख़ इस्लाम की मुमताज़ ख़वातीन के कारनामों पर मबनी ये सीरीज़ फातिमा सुरैया बजिया तहरीर करती थी। इसमें सेट कम इस्तेमाल किए गए और क्रोमा के जरिए नए पस मंज़र तख्लीक किए गए। तकदीर की बारगाह में इस्तादा। कॉफी हाउस में हमीद काश्मीरी ने अदीब और शोरा के मसाइल को अपना मौजू बनाया। इसके प्रोड्यूसर बख्तियार अहमद थे। मैं अपने अल्फाज वापस नहीं लूंगा। जॉली, तुम एक्टर नहीं हो। शोरा साहब देखिए देखिए, मुझे कुछ सीरियल ऐसे भी गुजरे हैं जिन लोगों ने दौड़ दौड़ के भाग के देखा और बेख्तियार देखा। लेकिन साथ ही तौर पर अगर आप मुझसे पूछें तो काफ़ी हाउस जो है वो मेरी भी और टेलीविज़न की भी एक प्रेस्टीजियस सीरीज़ है। प्रेस्टीजियस तो इस एतबार से कि इसमें लिटरेचर भी है, टेक्निक भी है, ड्रामा भी है। और उस वक्त मेरा अपना ख्याल ये है कि मैं इसमें पता नहीं गलत हूँ या सही हूँ, लेकिन मेरा अपना ख्याल ये है कि उससे पहले मैंने टेलीविज़न पर यह फॉर्मेट नहीं देखा था।
अकेला अकेला नहीं, ख्वाबों में मैं भी अकेला अकेला नहीं। इसमें बड़ा कंट्रीब्यूशन है। तो बिल्कुल सच कहा आपने, बाज़ वक्त अल्फाज कितने बेकार लगते हैं। जी क्या मतलब? मेरा मतलब है कि बात अल्फाज के सहारे के बगैर भी कितनी खूबसूरती से कही जा सकती है और सुनी जा सकती है। पता नहीं। अंकल उर्फी वो पहला ड्रामा, वो पहला सीरियल मेरे करियर में आया जिसने उस वक्त तक टेलीविज़न में जो ड्रामे की जिस नहज पे चल रहा था उससे खासी डेविएशन थी, किरदार के हवाले से और ओवरऑल ड्रामे के हवाले से भी। और मेरे ख्याल में आज अगर हम टेलीविज़न की ड्रामे की तारीख की बात करें तो अंकल उर्फी उन ड्रामों में से एक है जिसने अपने वक्त में मकबूलियत के तमाम रिकॉर्ड तोड़े। अंकल आप वही है ना, अंकल सरदम? वो हैगा अंकल, मेरा इस खातून की पूर जनरल नॉलेज यानी कि गरीब जनरल नॉलेज की वजह से मेरा दिल फीती फीती हो गया। वो आप नहीं जानती खातून, आई एम द अंकल सरगम एंड द हैंडसम हैगा अंकल। आगे तारफ तुम करवा। कलियां के जो पहले प्रोड्यूसर थे वो कैसर फारूक, बड़ा हमारे दोनों नामों में काफ़ी लोगों को शक सा हो जाता है। बहरहाल कैसर फारूक उसके पहले प्रोड्यूसर थे और ब्लैक एंड वाइट में ही होता था। और उसी दौरान जब कलर ट्रांसमिशन शुरू हुई तो हमारा प्रोग्राम भी रंगीन हुआ। कलियां में जो स्क्रीन पे अपीयर हो चुके हैं 120 के करीब कैरेक्टर्स जो मैंने बनाए और टीवी पे आए, उनमें से गो के 22-23 कैरेक्टर ऐसे थे जो सबको याद रहे और उन्होंने शोहरत हासिल की। तो कलियां बेसिकली जब ये शुरू हुआ तो बच्चों के लिए था और शुरू में इसको रखा था हमने एजुकेशनल भी हो, एंटरटेनमेंट का प्रोग्राम, लेकिन आस्ता आस्ता ये पूरा एंटरटेनमेंट का प्रोग्राम बन गया। जब इसका दूसरा स्पेल था जो 80s में था तो ये बड़ों के लिए बनाया गया। और लेकिन चूंकि इसके कैरेक्टर्स ऐसे थे कि बच्चों के साथ उनकी एसोसिएशन बहुत थी, तो बच्चों जो बच्चे देखते थे उसको एसोसिएट करते थे और इसे अपना प्रोग्राम समझते थे। चुनांचे हमने सोचा कि इसको प्रोग्राम ऐसा बना देना चाहिए कि एक फैमिली व्यूइंग प्रोग्राम बन जाए। 1978 में जर्मनी के शहर म्यूनिख में होने वाले प्रिजोनिस में बच्चों के प्रोग्राम कलियां को इनाम दिया गया। ये पीटीवी का पहला रंगीन प्रोग्राम था जिसे बैनुल-अक़वामी एजाज से नवाजा गया। इसकी प्रोड्यूसर बुशरा रफीक के क्या तासुरात थे? मैं जब मुझे पता चला कि मेरे प्रोग्राम को स्पेशल अवार्ड मिला है तो पहले तो मुझे यकीन नहीं आया। जाहिर है इतने ज़्यादा मुल्कों से वहाँ प्रोग्राम आए हुए थे और हम बेचारे वो बस अपना एक प्रोग्राम लेके गए थे। लेकिन बहरहाल उसमें चूँकि कुछ कल्चरल टच था और कुछ उसमें नई सी चीज़ थी, पपेट्स थे, तो शायद इस वजह से उन्होंने इसको इनाम दिया और मुझे बिल्कुल यकीन नहीं आया। और नेचुरली मैं बहुत खुश हुई और स्पेशली वो टाइम मैं सारी ज़िंदगी नहीं भूल सकती जब मैं अपना प्राइज़ लेने के लिए गई, अपना अवार्ड लेने के लिए गई, तो मेरे दिल की आवाज़ इतनी धड़कन इतनी तेज़ थी कि मेरे कान उसको यानी बखूबी सुन रहे थे। 1979 पीटीवी के मुलाजमीन के लिए नई खुशखबरियां लाया। जुलाई के महीने में पीटीवी के मुलाजमीन की तमाम पोस्ट के बुनियादी ढांचे को असर नौ तरतीब दिया गया। 1 मार्च 1979 को लाहौर के करीब जमालदीन वाली में पीटीवी के 12वें बूस्टर का इफ्तिताह किया गया। 1979 में मजहबी प्रोग्रामों में इजाफा हुआ। इकरा के उन्वान से बच्चों को नाजरा कुरान मजीद सिखाने का पहला प्रोग्राम शुरू किया गया। ये प्रोग्राम आफ्ताब अजीम और शफी अहमद कादरी पेश करते थे। इसी साल जुलाई सितंबर की सहमाही में फरमान इलाही का आगाज हुआ। ये प्रोग्राम आज भी जारी है। 30 अगस्त 1979 को लाहौर मरकज से बच्चों के प्रोग्राम अल्फ लैला का आगाज किया गया। ये प्रोग्राम बच्चों में बड़ी पसंदीदगी से देखा गया। अल्फ लैला में अरबी अदब से माखूज कहानियाँ दिखाई गईं। इसमें टेलीविजन की जदीद तकनीक इस्तेमाल की गई। ये प्रोग्राम 3 बरस जारी रहा।
الف لیلہ منیزہ ہاشمی نے شروع کیا، بعد میں تنویر مسعود اور روحی اعجاز بھی اس کی پروڈیوسر رہی۔ یہ پروگرام 30 اکتوبر 1982 کو ختم ہوا۔ اس دوران میں 140 پروگرام پیش کیے گئے۔ ابتدا میں اسے عزیز اثری تحریر کرتے تھے، بعد میں زیادہ تر پروگرام اے حمید نے لکھے۔ آج بھی میں لکھتا ہوں تو مجھے بچوں کے لیے لکھتے ہوئے خوشی محسوس ہوتی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ بچوں کے لیے لکھنا بڑا مشکل تو نہیں میرے لیے، کیونکہ مجھ سے بچہ لکھواتا ہے جو اندر ہے، لیکن یہ ہے کہ بچوں کے لیے لکھنا ذمہ داری کا بڑا کام ہے، اس لیے کہ ایسا لگتا ہے کہ آپ ایک چھوٹا سا پودا ہے جس کو آپ یاری کر رہے ہیں، جس کو ہاتھ لگا رہے ہیں تو کوئی ٹوٹ گر نہ پڑے، یہ نہ ہو، ٹوٹ نازک ہے، وہ پتے ہیں، مٹی ادھر ہوگی، ہوا نہ لگ جائے اسے، یہ خیال آتا ہے۔ چنانچہ میں بڑا محتاط رہتا ہوں جب لکھتا ہوں کہ بچوں کے میرے ہاتھ سے کوئی ایسی چیز نہ نکل جائے جس سے بچوں پہ برا اثر ہو۔ جنوری 1979 میں کراچی مرکز سے کوئز شو مینا بازار کا آغاز ہوا۔ یہ پی ٹی وی سے خواتین کا پہلا مکمل کوئز شو تھا۔ اس کی کمپیئر خوش بخت شجاعت تھیں۔ یہ پروگرام 3 سہ ماہی تک جاری رہا۔ ملتی جا رہی ہے، خوشی سے پھولتی جا رہی ہیں۔ ہاں ویسے آپ نے ٹھیک کہا ہے کہ پچھلے دنوں ویسے میں کچھ ضرورت سے زیادہ موٹی ہو گئی تھی، صحت مند ہو گئی تھی۔ پچھلے دنوں؟ جی، اب فٹ ہو گئی ہوں۔ آپ سے پہلے سوال ہے کہ عید کے مہینے کا عربی نام کیا ہے؟ شوال۔ شوال، صحیح جواب۔ اچھا، آپ کو دیکھ کر ہمیں اس وقت انکل عرفی کی بینا بہت یاد آ رہی ہے۔ بینا آپ کو یاد آتی ہے؟ جی ہاں، بہت اچھا میرا ایکسپیرینس تھا۔ اس کے پروڈیوسر ایم ظہیر خان تھے۔ جنوری 1979 سے لاہور اسٹیشن سے چہرے کے عنوان سے ایک اسٹیج شو شروع ہوا۔ اس میں مختلف شعبوں میں کارنامے انجام دینے والی شخصیات کو مدعو کیا جاتا تھا۔ اسے شہنشاہ نواب نے پروڈیوس کیا۔ پروگرام چہرے کے ایک پروگرام کی ریکارڈنگ کے دوران دانشور اور ماہر تعلیم ڈاکٹر صادق وفات پا گئے۔ ٹرائپوس کیمبرج میں کیا۔ وادی وادی روپ کوئٹہ سینٹر کا موسیقی کا پہلا پروگرام تھا جسے نیٹ ورک پر پیش کیا گیا۔ خواجہ نجم الحسن نے انداز بیاں اور میں ولی دکنی سے اقبال تک اردو شاعری کا احاطہ کیا۔ وارث نے پی ٹی وی کے ڈرامے کو ایک نئی جہت عطا کی۔ اس کا آغاز 13 اکتوبر 1979 کو ہوا اور یہ 14 اپریل 1980۔ جیسا کہ اب سب کے علم میں ہے، میرا پہلا سیریل تھا اور اس کے ذریعے سے میں نے خود بھی بہت کچھ سیکھا سیریل کی ٹیکنیک کے بارے میں، لیکن اس کو جو مقبولیت حاصل ہوئی، میں سمجھتا ہوں کہ اس کا بہت سارا کریڈٹ جہاں تک اس ٹیم کو جاتا ہے جس نے وارث تخلیق کیا، اس کے ساتھ ہی اس کی اصل قوت جو ہے وہ شاید اس کا موضوع تھا، جو کہ اس سے پہلے ٹیلی ویژن پر مختلف حصوں اور ٹکڑوں میں تو ڈسکس کیا گیا، لیکن اس کو ایک ٹوٹیلٹی میں شاید اس طرح اس سبجیکٹ کو اور اتنی طاقت کے ساتھ پہلی بار پیش کیا گیا تھا۔ ایک چیز جو وارث کے حوالے سے میں یہاں ضرور کہنا چاہوں گا کہ یہ ہماری آج ٹی وی کے 30 سال کے حوالے سے ہم باتیں کر رہے ہیں، لیکن 30 برسوں میں ہم نے کیسے کیسے لوگ کھو دیے۔ وارث کو بھی 15 برس بھی نہیں ہوئے، لیکن اب میں کبھی سوچتا ہوں تو وارث کی کاسٹ میں سب سے پہلے تو محبوب عالم ہم میں نہیں ہیں، آغا سکندر اس کی کاسٹ میں مین میں تھے، طاہرہ نقوی تھیں، رینا تھیں، ایوب خان تھے اور 2-3 اور لوگ بھی تھے۔ تو اس حوالے سے وارث کے حوالے سے ان کو یاد کرنا بھی شاید میں سمجھتا ہوں کہ ان کا حق اور ہمارا فرض بنتا ہے۔ لاہور مرکز سے ایک حقیقت ایک افسانہ کے عنوان سے ایک خوبصورت سیریز پیش کی گئی۔ اس میں ریاض بٹالوی کی تلاش کی ہوئی ان سچی کہانیوں کا انتخاب کیا گیا جو ایک مقامی اخبار میں شائع ہوئی۔ راولپنڈی اسلام آباد مرکز سے اردو کے مشہور ادیب ممتاز مفتی کی کہانیوں پر مبنی سیریل ممتاز کہانی کی ادبی حلقوں کے ساتھ ساتھ عوام نے بھی پذیرائی کی۔ 1979 کے دوران پی ٹی وی کے 2 پروگراموں کو انٹرنیشنل ایوارڈز ملے۔ جنوری 79 میں ماسکو میں 3رے انٹرنیشنل ردوگا فوک آرٹ ٹی وی پروگرام میں سکل بن پھول رہی سرسوں کو ڈپلوما آف آنر سے نوازا گیا۔ یہ پروگرام مرغوب احمد صدیقی نے پروڈیوس کیا۔ سکل بن پھول رہی سرسوں حضرت امیر خسرو کے کلام پہ مبنی پروگرام تھا۔ اس کی موسیقی مشرق کی روایت کے مطابق تھی
اور یہ وہ دور تھا کہ جو بلیک اینڈ وائٹ کا دور کہلاتا ہے، اور میرا بھی ابتدائی دور تھا. اس کے ایوارڈ پر یقیناً بہت خوشی ہوئی، اور اس سے زیادہ خوشی اس بات کی تھی کہ ہماری موسیقی کو اور ہمارے تھاٹ کو، یعنی مشرق کے تھاٹ کو مغرب میں اسی طرح سراہا گیا. ظہیر بھٹی کی تیار کردہ دستاویزی فلم سلوئٹ آف فارچون کو 1979 اور 1980 میں 2 ایوارڈ ملے. پہلا بلغراد میں اور دوسرا برلن کے ایک فیسٹیول میں دیا گیا. میں سمجھتا ہوں کہ دستاویزی فلموں کے میدان میں ہمیں ابھی بہت آگے جانا ہے، بہت کچھ سیکھنا ہے، اور ایک واحد ذریعہ ڈاکیومنٹری فلم پروڈکشن پہ کانسنٹریٹ کرنے کا یہ ہے کہ ہم ایک ادارہ ایسا بنائیں، ایک سیل ایسا ترتیب دیں جو کل وقتی طور پہ صرف یہی کام کرے. دنیا بھر میں جہاں ڈاکیومنٹری فلمز بنتی ہیں ان کے لیے کل وقتی ادارے ہوا کرتے ہیں. ان 5 سال کے دوران میں مائکرو ویو لنک کی دستیابی کے بعد علاقائی زبانوں کے پروگراموں نے مقامی ثقافت اور فنکاروں کو ملک کے باقی حصوں سے متعارف کرایا. جال علی گل کر رہی سر. میں کہندی پئی ساں جال چھٹنیاں پر ہاتھ کچھ نہیں آندا. خبر کی دارو وفادار ہو. او پس ورلسمه به خیری دې کور ته ستا ډولۍ راځي. بچې ما د هغې اخري شرط هم پوره کړ. دې جمعې له به خیری ستاسو نکاحي. اور اب آئیے اعداد و شمار کے ذریعے ان 5 برسوں کے دوران پی ٹی وی ترقی کا جائزہ لیتے ہیں. 1974 میں پاکستان ٹیلی ویژن کی نشریات 68.95 ملین آبادی تک پہنچتی تھیں. 1979 میں پی ٹی وی کی نشریات کا دائرہ 77.60 ملین آبادی تک وسیع ہو گیا. 1974 میں پی ٹی وی کی پہنچ 47.92% آبادی تک تھی. 1979 میں 72.49% آبادی تک پہنچ ہو گئی. 1974 میں پی ٹی وی نشریات کا رقبہ 1,31,313 مربع کلومیٹر. 1979 میں مجموعی رقبہ 2,40,350 مربع کلومیٹر ہو گیا. 1973-74 میں پی ٹی وی کی آمدنی 16.04 ملین روپے. 1979 میں آمدنی 64.97 ملین روپے. 1974 میں اشتہارات کا دورانیہ 474 گھنٹے تھا. 1979 میں یہ 515 گھنٹے ہو گیا. 1974 میں نشریاتی رقبہ ملک کے مجموعی رقبے کا 16.33% تھا. 1979 میں 30.19% ہو گیا. 1975 سے 1979 تک کا درمیانی عرصہ پی ٹی وی کے سفر کا تیسرا سنگ میل تھا. اس دوران پی ٹی وی نے تعلیمی نشریات کا آغاز کیا. پی ٹی وی کے کلر پروگراموں کی ابتدا کی وجہ سے تجربے کا رجحان بڑھا. مذہبی پروگراموں میں اضافہ ہوا. ملک میں سیاسی ہنگامہ آرائی اور مارشل لاء کے سبب حالات حاضرہ کے پروگراموں اور خبرنامے پر سے عوام کا اعتماد کم ہو گیا. پی ٹی وی کے 2 نئے سینٹروں کوئٹہ اور پشاور نے صحیح معنوں میں اپنی نشریات شروع کی. علاقائی زبانوں کے پروگراموں کو بھی فروغ ملا. 1975 سے 1979 کے دوران انتہائی مشکل حالات کے باوجود پی ٹی وی نے اپنے سفر میں سست روی اختیار نہیں کی. مستقبل کی جانب اس کا سفر جاری رہا. ابھی اسے نئی آزمائشوں اور نئے چیلنجوں سے گزرنا تھا. یادوں کی باتیں تصویروں کے سنگ آوازوں کے رنگ 20 سال کی لگن نقشے آئینہ فن
मेरा सफर पहुंचा है घर घर। जिंदगी के हर पहलू को नुमाया यूं किया, ज़ौक़ शौक़ का हसी एक शऊर भी दिया। ये शऊर ये सफर इसी तरह नए दिनों नई मुसाफतें दिए, रोशनी बना रहे रवा दबा रहे, यूं ही रवा दबा रहे।